उमा अय्युहल मुजरिमून, बेशक मोमिनों की जमात से मुजरिमों को अलग किया जाएगा। रब फरमाएगा कि अलग हो जाओ। पहले दो चार अशार नाज शरीफ का समात कीजिए। कि हम जहाँ से आए हैं बस वहीं तो जाना है। हम जहाँ से आए हैं बस वहीं तो जाना है। हम जहाँ से आए हैं बस वहीं तो जाना है। मौत रब की मर्जी है बस मरज बहाना है। मौत रब की मर्जी है बस मरज बहाना है। किसी बीमारी की ताकत नहीं है कि किसी की जान ले ले। किसी बीमारी की ताकत नहीं है, मरज उसी को कहा जाता है, किसी की ताकत नहीं है। ये जान लेना और जान देना किसकी ताकत में है? अल्लाह की ताकत में है, अल्लाह की दस्ते कुदरत में है। अल्लाह ताला जब दिन लिख दिया कि मेरे बंदे फला दिन तुमको वापस आना होगा दुनिया छोड़ के, तो किसी की ताकत नहीं है कि उसको रोक लेगा। मरज तो एक बहाना बनता है, बीमारी एक बहाना है, असल तो रब की ये मर्जी से जा रहा है। लोग कहते हैं कि फला आदमी बहुत बीमार हो गए, चले गए, बहुत बीमार। अगर फला डॉक्टर के पास जाता तो अच्छा हो जाता। दवाई कीजिए, दवाई करना सुन्नत है, लेकिन रब की उसमें मर्जी थी कि इसको जाना ही है इसमें, तो दुनिया की कोई ताकत उसको बचा नहीं सकती है। तो हम जहां से आए थे वहां जाना है। तो क्या लेके आए थे बंदे, क्या लेकर के जाओगे? इसलिए कि वहां जन्नत, एक जुमला समझिए, जन्नती जब जन्नत में चला जाएगा, फैसला हो जाएगा, तो जन्नती जन्नत में जा करके सर झुका करके मायूसी के तरफ बैठे रहेंगे। उस वक्त रब फरमाएगा मेरे बंदे तू जन्नत में है, जन्नत में, क्या तुम्हें खबर नहीं है? या हर ऐशो आराम है। तब तक फरिश्ते जो है उनके सामने खाने के तरह तरह किस्म किस्म के तश्त ला के हाजिर कर देंगे। कभी क्या, यानी जो उसकी जरूरत है उसको हाजिर कर देंगे, लेकिन वो बंदा फिर भी मायूस होगा। रब फरमाएगा बंदा ये जन्नत है, जन्नत तू मायूस क्यों है? कहा मौला जन्नत में सब नियामत है तेरी, लेकिन तूने वादा किया था मौला, तेरे हबीब ने दुनिया में फरमाया था मौला कि तू तेरे हबीब ने फरमाया था, अब वो वादा पूरा करने का वक्त आ गया है मौला, वो घड़ी आ गई है मौला। रब फरमाएगा ए फरिश्तों क्या है? फरिश्तों पूछो ये क्या चाहता है? जबकि रब खूब जानता है, वो दिलों के खबर से भी वाकिफ है। तब तक ये बंदा कहेगा मौला तेरा वादा है कि जो जन्नत में आएगा तू उसे अपना दीदार कराएगा, अब तक तेरा दीदार नहीं हो पाया है, इसलिए हम मायूस है। अल्लाह ताला फरमाएगा फरिश्तों इनके आंख से जो है उस पर्दे को हटाओ, उठाओ पर्दे को। फरिश्ता कहेंगे मौला ये बंदा गुनहगार है, बदकार है, सियाकार है, तेरे करम से ये जन्नत में आ गया है, ये तेरे जलवों को कैसे देखेगा? रब फरमाएगा फरिश्ता तू नहीं जानता है, ये जन्नत में आया है, सबर करने वाली जमात है, ये जन्नत में आया है, नमाज पढ़ के आया है, ये जन्नत में आया है, रोजा रख करके आया है, ये जन्नत में आया है, मेरे फजलो कमाल और करम से आया है, इसलिए अब इसकी आंखों से पर्दे को हटाओ। जब पर्दा हटाया गया और ये तमाम मोमिन जन्नत में अपने रब का दीदार करते हैं, तो दीदार करते ही सजदे में सर झुका देंगे, सजदे में सर ले जाके रख देंगे। और सजदे में जब जाएंगे तो सजदे में जाने के बाद रब फरमाएगा बंदा तुझे मालूम नहीं है, अरे ये जन्नत है, जन्नत ये इबादत की जगह नहीं है, इबादत की जगह तो दुनिया में थी, अब यहां उसका जजा लेने का वक्त आ गया है। इबादत करने का, काम करने का वक्त जो है वो दुनिया में है, और उसकी उजरत लेने का वक्त जन्नत में है, जन्नत में। इसलिए सर को सजदे से उठाओ, अब इबादत की जरूरत नहीं है, अब उसकी अजर तुम ले लो, उसका जो है कमाई, उस जो दुनिया में तूने कमा के आया है उसकी उजरत ले लो। बंदा सर उठाएगा,
اس وقت رب فرمائے گا اے میرے بندے کیا تو مجھ سے راضی ہے؟ کسے کہے گا؟ ایمان والوں سے کہے گا، مومنوں کی جماعت سے کہے گا، جنتیوں سے کہے گا کہ اے میرے بندے کیا تو مجھ سے راضی ہے؟ وہ بندہ کہے گا مولا کیوں نہیں، ہم تجھ سے راضی ہیں۔ رب فرمائے گا بندہ تو مجھ سے راضی ہے تو میں بھی تم سے راضی ہوں۔ اور وہ بندہ کہے گا مولا میں راضی کیوں نہ ہوں، جو میں نے دیکھا ہے یہ شرف کسی کو نہیں ملا، میں راضی کیوں نہ ہوں؟ اس لیے کہ میری آنکھ نے جو دیکھا وہ کسی کو موقع نہیں ملا، میں نے جو تصور کیا وہ کسی کو موقع نہیں ملا، کوئی تصور نہیں کیا ہے۔ اس لیے مولا ہم تجھ سے بے حد راضی ہیں اور خوش ہیں، مولا تو بھی ہم سے راضی ہو جا۔ تو ایمان والا بنیے تو مومن بنیے، دکھاوے کے لیے مسلمان بننے سے پھر وہاں لات جوتا لات جوتا پٹائی لٹائی سب کھانا پڑے گا، فرشتے ڈنٹا ماریں گے، وہاں ہوش ٹھکانے میں آئے گا۔ یعنی مرنے والا شخص جب مرتے ہیں تو وہ دیکھ لیتے ہیں کہ ہم نے آگے کیا بھیجا ہے اور پیچھے کیا چھوڑا ہے۔ اس وقت ہاتھ ملنے سے کچھ نہیں ہوگا، کیوں کہ کمانے کا جو وقت ہے وہ دنیا میں ہے، مرنے کے بعد نہ قبر میں آپ کوئی کمائی کما سکتے ہیں، نہ میدان محشر میں کچھ حاصل کر سکتے ہیں، نہ جنت میں نہ دوزخ میں۔ اسی لیے وہاں کی اگر خبر ٹھیک ٹھاک رکھنا ہے، پٹائی کھانے سے بچنا ہے، وہاں تو ایک دن کے پٹائی میں سمجھ میں آ جائے گا۔ فرشتے جب ماریں گے نا، ایک ہتھوڑا ماریں گے تو بندہ ٹکڑا ٹکڑا میں بدل جائے گا۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ قبر میں ایک فرشتہ ہوگا جو بولے گا نہیں، سنے گا نہیں، وہ ہتھوڑا لے کر کے آئیں گے، کس کو ماریں گے؟ بے عمل والے کو۔ تو کیا ہوگا وہاں؟ اس ہتھوڑے کا حالت کیا ہے کہ اگر زمین پہ رکھا جائے تو پورے دنیا کے لوگ، جنات، انسان مل کے اٹھا نہیں سکتا ہے، اتنی وزن ہے اس میں۔ اور اگر پہاڑ پہ مارا جائے تو پہاڑ روئی کے طرح دھول بن کے اڑ جائے گا۔ وہاں ایک انسان کو مارا جائے گا مؤذن صاحب، وہاں ایک انسان کو مارا جائے گا، انسان ٹکڑا ٹکڑا ہو جائے گا، پھر اس کو جوڑ کر کے انسان بنایا جائے گا۔ وہاں کی فکر کیجئے، یہاں کچھ نہیں ہے۔ شاعر کہتے ہیں ہم جہاں سے آئے ہیں بس وہیں تو جانا ہے، موت رب کی مرضی ہے بس مرض بہانا ہے، موت رب کی مرضی ہے بس مرض بہانا ہے۔ اور بہت قیمتی شعر ہے، سماعت کیجئے۔ یہ تو بس خدا جانے ہم کو کچھ نہیں معلوم، یہ تو بس خدا جانے ہم کو کچھ نہیں معلوم، کس کو کس کے کاندھے پر کب یہاں سے جانا ہے، کسی کو کس کے کاندھے پر کب یہاں سے جانا ہے۔ اور مسلم صاحب کی اماں محترمہ انتقال کیے، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سب کوئی مل کے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام دے اور قبر کے عذاب سے محفوظ فرما دے، اور ان کے قبر میں جنت الفردوس کے باغوں میں سے ایک باغ عطا فرما دے، اس کے قبر کو تا حد نظر کشادہ عطا کر دے۔ شاعر کہتے ہیں موت رب کی مرضی ہے بس مرض بہانا ہے، سب کو الوداع کہہ کر ماں میری ہوئی رخصت، سب کو الوداع کہہ کر ماں میری ہوئی رخصت، اسی لیے تو آنکھوں سے اشک غم روانہ ہے، اسی لیے تو آنکھوں سے
عشق غم روانہ ہے، سب کو الوداع کہہ کر ماں میری ہوئی رخصت، سب کو الوداع کہہ کر ماں میری ہوئی رخصت، اسی لیے تو آنکھوں میں عشق غم روانہ ہے، اسی لیے تو آنکھوں سے عشق غم روانہ ہے، موت رب کی مرضی ہے، بس مرض بہانہ ہے۔ اب جب انتقال کر جاتے ہیں لوگ، چاہے وہ عورت ہو یا مرد ہو، ایمان والا جب انتقال کرتے ہیں تو وہ کیا کہتے ہیں کہ لوگوں جلدی کرو مجھے قبر میں پہنچانے میں، ذرا جلدی کرو۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ مجرم کو نہ شرماؤ، احباب کفن ڈھک دو، منہ دیکھ کر کیا ہوگا پردے میں بھلائی ہے۔ احباب مجرم کو نہ شرماؤ، احباب کفن ڈھک دو، منہ دیکھ کر کیا ہوگا پردے میں بھلائی ہے۔ اور جب قبر کی دنیا میں پہنچتے ہیں تو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کھڑے ہیں منکر نکیر سر پر، نہ کوئی حامی نہ کوئی یابر، بچا لو آ کر شفیع محشر، کہ کتنا مشکل حساب میں ہے، بچا لو آ کر شافع محشر کہ کتنا مشکل حساب میں ہے۔ آگے سنیے، موت رب کی مرضی ہے، بس مرض بہانہ ہے، مجھ کو دفن کرنے میں دیر کیوں لگاتے ہو، مجھ کو دفن کرنے میں دیر کیوں لگاتے ہو، کیا تمہیں نہیں معلوم مصطفیٰ کو آنا ہے، کیا تمہیں نہیں معلوم مصطفیٰ کو آنا ہے۔ اب شمیم صاحب سے بھی نہیں رہا گیا، آئی بھی اٹھ گئے۔ ہاں سب لوگ اٹھ جائیں گے اللہ۔ قبر میں میت کو رکھتے ہیں نا، سب آدمی دیکھتے ہیں، ایک قبر میں کتنے میت کو رکھتے ہیں آپ لوگ؟ ایک کو۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ جیسے لوگ وہاں سے ہٹتے ہیں، 40 قدم ہٹتا ہے لوگ، منکر نکیر قبر میں داخل ہوتے ہیں، زمین کو چیرتے پھاڑتے اس قبر میں آتے ہیں اور سوال کرتے ہیں۔ اب تعداد کتنی کی ہو گئی؟ کتنے ہوئے اس میں؟ 3، ایک میت ہے، 2 فرشتے ہیں، 3 ہو گئے۔ اب یہ فرشتے سوال کرتے ہیں کیا کہا کرتا تھا اس مرد مومن کے بارے میں جو تمہارے سامنے موجود ہے؟ یعنی حضور کے بارے میں پوچھا جا رہا کہ کیا کہا کرتا تھا اس مرد مومن کے بارے میں جو تمہارے سامنے موجود ہے۔ اب اس فرشتے کی سوال سے پتا کیا چل رہا؟ تعداد اب 3 کی نہیں ہے، 4 کی ہو گئی ہے۔ اب میرے نبی تشریف لائے ہیں تبھی تو فرشتہ کہتے ہیں ما کنت تقول فی حق حاضر رجل، اے مرنے والے شخص، قبر میں لیٹنے والے میت، اب بتا ان کے بارے میں تو کیا کہا کرتا تھا دنیا میں؟ ان کو اللہ کا آخری نبی مانا تھا کہ نہیں؟ اللہ کا آخری رسول مانا تھا کہ نہیں؟ اللہ کا حبیب مانا تھا کہ نہیں؟ اللہ کا محبوب مانا تھا کہ نہیں مانا تھا؟ اس سے ایک سوال اور ظاہر ہوتا ہے کہ فرشتے کے سوال سے یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ فرشتہ یہ پوچھتے ہیں کہ اے بندہ بتا دنیا میں رہ کر کے کیا کہتا تھا؟ ابھی جو کہو گے یہ نہیں مانا جائے گا، ابھی جو ان کے بارے میں تم کہو گے یہ نہیں مانا جائے گا، دنیا میں کیا کہہ کر کے آئے ہو وہ بتاؤ۔ اس لیے تھا کا لفظ ہے اس میں کہ کیا کہا کرتا تھا دنیا میں۔ شاعر کہتے ہیں موت رب کی مرضی ہے، بس مرض بہانہ ہے، مجھ کو دفن کرنے میں دیر کیوں لگاتے ہو، کیا تمہیں نہیں معلوم مصطفیٰ کو آنا ہے۔ اور اس کلام کا آخری شعر ہے رسم ریت دنیا کا بس یہی تو ہے رہبر،
رسم ریت دنیا کا بس یہی تو ہے رہبر، غم ہزار ہو لیکن پھر بھی مسکرانا ہے، ہم جہاں سے آئے ہیں بس وہیں تو جانا ہے، موت رب کی مرضی ہے بس مرض بہانا ہے۔ درود شریف پڑھیے، اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا مولانا محمد معدن الجود والکرم علیہ وسلم، صلو علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ اللہ تعالیٰ قرآن مقدس میں فرمایا کلو نفس ذائقۃ الموت، یعنی ہر نفس کو، ہر جاندار شے کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ موت کا مزہ چکھنے کے بعد ختم نہیں ہونا ہے، ہمیشہ کے لیے پھر باقی رہنا ہے، پھر دوبارہ کبھی موت نہیں آئے گی، ہمیشہ ہمیشہ انسان رہیں گے باقی۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اے لوگو، تمہاری جنت تمہارے ماں کے قدم کے نیچے ہے، یعنی ماں کے قدم کے نیچے جنت ہے اور باپ جنت کا دروازہ ہے۔ یہ دو شے اگر راضی ہے تو پھر اس انسان کے لیے جنت ہے، بے شک، سبحان اور اللہ۔ جس کی ماں ناراض ہو، جس کا باپ ناراض ہو، تو پھر یہ جنت اور جنت کا دروازہ دونوں بند ہو جاتا ہے، پھر اس کو جنت لینا بہت مشکل ہو جائے گا۔ اس لیے ہمیشہ اپنی ماں، اپنے باپ کو راضی رکھیے، خوش رکھیے، تاکہ یہ بڑھاپے میں بھی آپ کو دعا دے۔ دعا کی شکل میں دو چار اشعار سماعت کیجئے، پھر اس کے بعد سلام پڑھا جائے گا انشاءاللہ۔ ماں جیسی جہاں میں کوئی عورت نہ ملے گی، ماں جیسی جہاں میں کوئی عورت نہ ملے گی، ممتا سے بھری پیار کی مورت نہ ملے گی، ماں جی سے ہو راضی تو نبی اس سے ہو راضی، ماں جی سے خفا ہو اسے جنت نہ ملے گی، ماں جی سے ہو راضی تو نبی اس سے ہے راضی، ماں جس سے ہو خفا اسے جنت نہ ملے گی، جو ماں کو ستائے گا جہنم میں وہ جلے گا، توبہ اسے کرنے کی مہلت نہ ملے گی، توبہ اسے کرنے کی مہلت نہ ملے گی، ماں باپ کو تکلیف جو دیتے ہیں وہ سن لے، سرکار کی محشر میں شفاعت نہ ملے گی، سرکار کی محشر میں اسے شفاعت نہ ملے گی، ماں باپ کے احسان کو اے یار بھلا کر جاؤ گے جہاں چین کی صورت نہ ملے گی، جاؤ گے جہاں چین کی صورت نہ ملے گی، ماں جیسی جہاں میں کوئی عورت نہ ملے گی۔ آئیے موت کے حوالے سے دو چار منٹ کچھ سماعت کر لیجئے۔ کاہے کہ آپ لوگ کام کاج کرنے والے تو ہے نہیں، گھومنے پھرنے والے ہیں زیادہ آدمی، کچھ آدمی ہے کام کرنے والے، تو خیر آپ لوگ کو چھٹی ابھی بہت جلدی دیں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ماں کے قدم کے نیچے جنت ہے اور باپ کے قدم کے نیچے جنت کا دروازہ ہے۔ یہ دو شے اگر آپ سے راضی ہے تو انشاءاللہ پھر جنت وہاں ملے گی، سبحان اللہ، اور اگر یہ دو شے آپ سے ناراض ہے اور ناراض ہو کر کے چلے گئے اس دنیا سے، تو پھر میرے بھائیوں اس کے نام سے ایصال ثواب کرو، چاہے قرآن خوانی کرو یا میلاد کرو، پھر آپ کو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، فائدہ اس مرحوم کو بہت پہنچے گا۔ آپ کو اس لیے فائدہ نہیں ہوگا کہ آپ نے جیتے جی جنت کا دروازہ بند کر دیا ہے،
जीते जी जन्नत को ही मायूस कर दिया है, नाराज कर दिया है। इसलिए जीते जी अगर माँ बाप से बोलचाल नहीं है तो उसे बात करो, मना लो दुनिया में, ताकि वहां जन्नत आसानी से मिले। 2-4 दिन पहले मैं एक आदमी के घर में गया था, तो उसके बाथरूम में मैं हाथ धुलने गया ना, तो बहुत सारा नल लगा हुआ था उसमें। मैं सोच नहीं पाया कि किसको खोलूं किसको ना खोलूं। तो अब क्या था, मुझे हाथ धुलने से मतलब था, एक को खोला ना तो सर के ऊपर पानी गिरा। हम के बाप रे क्या हो गया। बंद किए, बाहर जग में पानी लिए, आके धुल लिए। मैंने उस आदमी से पूछा, भाई बहुत खर्चा किया इसमें, कितना खर्चा हो गया? कहा कि मौलवी साहब 1 लाख से ज्यादा खर्चा हो गया। हम के बाप रे बहुत खर्चा किए, छोटा सा रूम में। हम बताया, पूछे कि अच्छा ये बताओ, माँ बाप को हज उम्रा में भेजा है कि नहीं भेजा है? अल्लाह ने इतनी दौलत दिया है कि एक छोटे से बाथरूम में जिसमें आपको हाथ धुलना है, जिसमें आपको पैर धुलना है, उसमें 1 लाख से ज्यादा रकम आप खर्च किए हैं। तो ये बताओ कि माँ बाप को हज उम्रा में भेजा था कि नहीं भेजा है? हज उन्हें कराया कि नहीं कराया? कहा कि क्या बताएं इमाम साहब, मेरी माँ तो 6 महीना से मुझसे बात ही नहीं कर रही। अल्लाह अकबर। अब बताइए, ये दौलत किसी काम की है? माँ नाराज है 6 महीने से। बाप के बेटे के पास करोड़ों की जायदाद है, माँ अलग खाना बना के खा रही है। बेटे के पास हर सुविधा मौजूद है, माँ तड़प रही है एक एक पैसा के लिए। बताओ इस बेटे को कैसे जन्नत मिलेगी? जिसके बाथरूम में 1 लाख से ज्यादा खर्चा हो, वो अपनी माँ से 6 महीने से बात नहीं किया है। बताओ उस माँ के दिल में कुछ तो गुजर रहा होगा, तभी तो वो माँ बात नहीं कर रही। और अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि माँ के कदम के नीचे जन्नत है। अगर माँ नाराज है तो फिर आपकी कोई इबादत भी कबूल नहीं है। जिसकी माँ जिससे नाराज है, जिसकी माँ उससे नाराज है, जिसका बाप नाराज है, फिर उसके लिए उसके हक में दुआ भी कबूल नहीं होती है। कहते हैं ना कि मौलवी साहब, इमाम साहब दुआ कर दीजिए मेरा फला काम हो जाए, फला आदमी बीमार है, फला आदमी परेशान है। लेकिन दुआ कबूल कैसे होगी? माँ तो घर में नाराज है। और सबसे बड़ी दुआ कहाँ कबूल होती है जानते हैं? सबसे बड़ी खानका उसके घर में है। वो अपनी माँ से दुआ करा ले, अल्लाह ताला उसकी दुआ को कबूल सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, हक है, हक है। मस्जिद के इमाम की दुआ बाद में कबूल होगी, मदरसे के मुफ्ती की दुआ बाद में कबूल होगी, खानका में बैठने वाले पीर की दुआ बाद में कबूल होगी। अगर उसकी माँ आंचल उठा के रब की बारगाह में फरियाद कर दे और दिल से कह दे, मौला ये मेरा बेटा है, फला मुसीबत में परेशान है, इस मुझे मुसीबत से निजात अता फरमा, वह दुआ बाब इजाबत से टकराएगी और कबूल होगी और उस बेटा को निजात मिलेगा। उस बेटे को निजात जरूर मिलेगी इंशाअल्लाह। तो माँ बाप को हमेशा राजी कीजिए, माँ बाप को हमेशा खुश रखिए। मैं एक जगह ईसा अलैहिस्सलाम वाले प्रोग्राम में गया था, तो वहां मैंने क्या देखा, जब मैं फातिहा करने के लिए बैठा ना, तो इसी तरह चौकी पर बैठे हुए थे। अब एक प्लेट में खाना लाया, एक प्लेट में अंगूर लाया, एक प्लेट में सेब, एक में बिदाना, यानी जितने फल उसको मिला सब लाके रख दिया। अब उस चौकी में बैठने की जगह नहीं थी, बड़ी मुश्किल में बैठे थे। वहां अगल बगल जो लोग थे उन लोग को कुर्सी पर बैठाया गया। उसके बाद हर तरह का खाना, हर तरह का फल उसमें मौजूद है। कब है मौजूद? जब माँ के नाम से ईसा अलैहिस्सलाम कर रहे तब है। जब तक वह माँ हयात से थी तो एक एक फल खाने को तरस गया था। जब तक वह माँ हयात से थी अच्छा खाना खाने के लिए तरस गई थी। अब उनके नाम पर तुम ये सब कर रहे हो, क्या फायदा मिलेगा तुम्हें? माँ तो नाराज होके चली गई है, बाप तो आपसे नाखुश होके चला गया, और उनका ईसा अलैहिस्सलाम के लिए हर तरह का फल जमा करते हो। यही फल अगर इंशाअल्लाह उसके जीते जी अगर खिला देते और उनके दिल से अगर दुआ निकल जाती तो आपका दुनिया भी सवर जाता, आखिरत भी सवर जाती। सुभान अल्लाह। अब जब फातिहा करने बैठा तो कहा कि मेरे बाप के नाम से कुरान खानी और ईसा अलैहिस्सलाम का महफिल सजाया है। उसके बाद क्या किया, सारे सामान को लाया। उसके बाद उसका बाप जो जो काम करता था, जो जो दुनिया में रह के करता था, वो चीज भी हाजिर किया। यानी कुर्ता एक तरफ लाके रखा, कहा कि मेरा बाप कुर्ता पहनते थे, इसलिए मैंने नया कुर्ता सिला करके
यहाँ रखा हूं, आप फातिहा पढ़ दीजिए, इसको मैं गरीबों में तकसीम कर दूंगा। नया सूटर, नई टोपी, नया बदना, लोटा, पानी सब रखा है। उसके बाद जूता भी लाके रख दिया, कहा कि मेरा बाप जूता पहनता था, इस जूते को भी हम तकसीम करेंगे। मैंने कहा तेरा बाप बहुत कीमती घड़ी पहनता था, कहाँ रखे हो? कहा कि उसको उठा के रख दिए हैं, बहुत कीमती है, उसको हम नहीं ला सकते, बाकी चीज लाए है ना, फातिहा कीजिए। तो जो कीमती चीज आप रखे हैं, जो कीमती चीज आप घर में छुपा के रखे हैं, मां आपकी मर गई है, गले से सिकरी और चैन आपने खोल लिया है, पैर से पांजेब आपने निकाला है, हाथ से कंगन आपने निकाला है, गले माथे से मनटिक्का आपने निकाल के रखा है, बाप इंतकाल किए हैं, हाथ से घड़ी आप निकाल के रखे हैं, जेब से रुपया निकाल के आप छुपा के रखे हैं, और दुआ कोई और आपके लिए करेगा? अरे आप रखा है सब, तो दुआ आप ना कीजिएगा, न तो हमसे अगर कराना है तो लाओ, यहाँ हिस्सा हम भी लगाते हैं। माँ तुम्हारी है, बाप तुम्हारा है, तो जो दिल से दुआ तुम करोगे वो हम कभी नहीं कर सकते। इंशाअल्लाह दुआ हम भी अभी करने वाले हैं। हर जुमला कहेंगे, जो आप कहिएगा वही हम कहेंगे, लेकिन जो दिल में दर्द आपका होगा वो मेरा नहीं होगा, इसलिए कि मेरी माँ नहीं है, आपकी माँ है। लेकिन करेंगे कहां से? उस लायक है ये नहीं है। ना फजर में मस्जिद पहुंचते हैं कि 2 रकात नमाज पढ़ करके अपनी माँ के नाम पर इसाले सवाब कर ले, ना जोहर में पहुंचते हैं, ना मगरिब में, ना इशा में। कभी तो पहुंचते ही नहीं कि फजर की नमाज, जोहर की नमाज, असर की नमाज, मगरिब की नमाज, ईशा की नमाज पढ़ के मस्जिद के किसी कोने में बैठ जाए और बिस्मिल्लाह पढ़ करके, सूरत कोई पढ़ करके अपनी माँ के लिए दुआ करे, अपने बाप के लिए दुआ करे। हुजूर फरमाते हैं कि इंसान जब मर जाता है ना, सारे सवाब का रास्ता बंद हो जाता है, अब वो कुछ नहीं कर सकता है। हाँ, 3 चीज उसके लिए फायदा है। वो इल्म जो दुनिया में छोड़ के गया, और वो औलादे जो दुनिया में नेक और साले औलाद बना करके, यानी परहेजगार मुत्तकी बना करके माँ बाप गए हैं, और फिर वो सदक़े जारिया जो कौम के लिए छोड़ के गए हैं, दीन पर काम किए हैं, ये 3 चीज बाकी रहती है। इन 3 चीजों से हमेशा फायदा पहुंचती है। अब बताइए, आपकी माँ मर गई, आपका बाप मर गए, ये दोनों फूल आपसे रुखसत हो गए, और आपने कम करते ही नहीं, तो आपके माँ बाप को क्या मिलेगा? सवाब कहां से आएगा? इसलिए मेरे भाइयों, हमेशा नमाज पढ़ा कीजिए। कयामत के दिन सबसे पहली बात जो आपसे पूछी जाएगी, हमसे पूछी जाएगी, किसी से भी सवाल होगा, वो नमाज के बारे में पूछा जाएगा। फजर में सोया था कि पढ़ा था, वो हिसाब देना होगा। बनी इसराइल में एक शख्स था, बहुत बड़ा गुनहगार था, इंतकाल कर गए। उसकी बीबी के गोद में एक छोटा सा बच्चा था, वो बच्चा छोड़ के वो इंतकाल किया। ये वाकया मैं इसलिए बता रहा हूं कि हर आदमी के जहन में आज बात ये हो गई है मोहसिन साहब, कि हमारे घर में कोई इंतकाल करते हैं, गांव भर में दावत देते हैं, इसाले सवाब करके 5 खत्म 10 खत्म मुकम्मल कुरान करके अपने माँ बाप के नाम पर बख्श देते हैं, और उसको पढ़ने की तौफीक नहीं है खुद। यही सोचते हैं, और यही होता भी है, करते भी है। समाज में ये बात फैल गई है कि सब, और ये काम भी अच्छा है मेरे भाई। आपने मुस्लिम साहब की अम्मा के नाम पर यहाँ जमा हुए हैं कुरान खानी करने के लिए, तो जो कुछ आपने पढ़ा है उसमें उस सवाब में कोई कटौती नहीं है, लेकिन जो पढ़ के इनको दिया है, इनको भी सवाब आपके तरफ से मिल रहा है, यानी जितना आपको मिला है उतना इनको भी मिला है। तो मेरे दोस्तों, लेकिन असल जरूरत क्या है, इस वाक़े से समाप्त कीजिए कि बनी इसराइल में वो शख्स एक छोटा सा बच्चा अपनी बीबी के गोद में छोड़ के मर गया। इतना बड़ा गुनहगार था कि रब तबारक व तआला ने फैसला सुना दिया, ऐ फरिश्तों, इसके कब्र में जहन्नम की आग को दहका दो, सजा दो इनको। अब वो जहन्नम के सजा में मुब्तला हो गया। 6 महीना के बाद रब की रहमत फैसला सुनाती है कि फरिश्तों, इसके कब्र से अजाब को हटा लो और जन्नत के बागात में से एक बागात इसके कब्र में दाखिल कर दो, यानी इसके कब्र से सारे अजाब को उठा लो और रहमो करम की बारिश बरसा दो। ये इंसान अब जहन्नमी नहीं है, जन्नती है, जन्नती। फरिश्तों ने कहा, मौला
ये तो इतना बड़ा पापी था, इतना बड़ा मुजरिम था, इतना बड़ा गुनहगार था कि तूने फैसला सुनाया था कि इसके कब्र में जहन्नम की आग धका दो और जहन्नम का सजा दो इन्हें। हे मौला, ये तो कब्र में कोई नेकी कर नहीं पाया है, कोई अच्छा अमल कर नहीं पाया है, कौन सा सबाब, इन्होंने कोई सबाब का तो काम किया नहीं कब्र में, फिर इसे तेरी रहमत ने ये फैसला कैसे सुना रही है। रब की रहमत जोश में आती है और रब ताला फरमाता है, ए मेरे फरिश्ते, तू नहीं जानता है, ये इंसान जब मरा था वाकई ही पापी था, गुनहगार था, बदकार था, लेकिन अपनी बीबी के गोद में एक छोटा सा बच्चा छोड़ के मरा था। आज वो बच्चा मदरसे में गया है और मौलाना के सामने मुझे कभी रहमान कहता है, कभी रहीम कहता है, कभी खालिक कहता है, कभी मालिक कहता है, और उनका मौलाना, उनका उस्ताद उनको पढ़ाता है, पर बेटा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वो छोटा सा बच्चा आज बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ता है। अब मेरी रहमत को गवारा नहीं है कि जिसका बेटा दुनिया में जमीन के ऊपर रह करके मुझे रहमान कहे, मुझे रहीम कहे, मेरी रहमत से उम्मीद लगाए, मेरी रहमत को यह गवारा नहीं कि मैं उसके बाप को जमीन के नीचे अजाब दूं। मेरी रहमत को ये गवारा नहीं कि उसके बाप को मैं जमीन के नीचे अजाब दूं और उसका बेटा जमीन के ऊपर मुझे रहमान कहे। तो एक बिस्मिल्लाह के सदके में उसका बाप बख्शा गया। तो आप भी कीजिए ना, मस्जिद जाइए, आइए ना, ईशा की नमाज पढ़िए, सोना ही तो है, कोने में बैठ जाइए, कोई सूरत याद नहीं है तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़िए। 1 बार हो, 10 बार हो, 11 बार हो, 100 बार हो, 1000 मर्तबा हो, पढ़िए और कहिए कि मौला इसी बिस्मिल्लाह के सदके में मेरी माँ की मगफिरत फरमा। यकीनन मगफिरत हो जाएगी। और ये जो सोचे हैं कि हम लोगों से कराएंगे बार बार, तो ये आपका बेकार हो जाएगा। हम ये नहीं कहते कि मत कराइए, बहुत अच्छा काम है, इसी बहाने से लोग कुरान शरीफ तो खोल के पढ़ लेते हैं, इसी बहाने से कुछ तिलावत तो करते हैं, कुछ सवाब का काम तो करते हैं, खुद भी लेते हैं और मुर्दों को भी पहुंचाते हैं, मरहूम को भी देते हैं, कम से कम करते तो हैं। लेकिन मेरे भाइयों, सबसे ज्यादा जरूरी है कि आप खुद कीजिए। आपकी माँ अगर मरी है, आप खुद कीजिए। आपका बाप अगर दुनिया से चले गए हैं, आप खुद कीजिए। आपका बेटा अगर गया है, आप खुद कीजिए। आपके खानदान में लोग गए हैं, मैंने अब तक ऐसी कोई रिश्ता नहीं देखा जिसके रिश्ते में बाप और बेटे का रिश्ता हो और बेटा इंतकाल हो गया हो और बेटे की मोहब्बत में जिंदा बाप उसी जनाजे में लेट करके और ऐलान कर दिया हो कि मेरे आए लोगों, जहां मेरे बेटे को दफन करोगे उसी के साथ मुझे भी दफन कर देना। कोई बाप ऐसा है दुनिया में? कोई ऐसी मां है जिसकी बेटी इंतकाल कर गई हो, इस दुनिया से उसकी रूह निकल गई हो जिस्म से, और वो इस दुनिया से चली गई हो, जिसमें मुर्दा पड़ गया हो, और उसको जब जनाजे पे रखा गया हो तो माँ भी उसी जनाजे पे आके लेट के कह दे कि लोगों, जहां मेरी बेटी को दफन करोगे जीते जी मुझे भी कर देना, इसलिए कि मैं बहुत इसे चाहती हूं, बहुत मोहब्बत है हम दोनों की, हम भी उसी कब्र में जीते जी चले जाना चाहते हैं। कोई ऐसी माँ दुनिया में नहीं मिलेगी। ये माँ की मोहब्बत दुनिया में है, बाप की मोहब्बत दुनिया में है। अगर आप अपने बेटे को दीन की तालीम नहीं देते हैं, दीन का कलमा और दीन का कानून उसे नहीं सिखाते हैं, दीन पर चलने का उसको तलकीन नहीं करते हैं, तो फिर मेरे दोस्तों क्या होगा आपसे पता है? आप उस बेटे के साथ जुल्म करते हैं, जुल्म। आपका 5 बेटा है, अगर 5 बेटों में से एक बेटे को दीन के रास्ते पे चला दिया और 4 बेटे को नाच वाले रास्ते पे चला दिया, गाना देखने वाले रास्ते पे चला दिया और फहश बातें करने वाला बना दिया, तो आपने क्या किया? ये 4 बेटों पर जुल्म किया है, जुल्म है। मैदान महशर में आपसे सवाल होगा कि अपने बेटे को रास्ते पे क्यों नहीं चलाया, नेक रास्ते पे क्यों नहीं चलाया। तो क्या जरूरत है? सबसे ज्यादा खुद काम कीजिए। मैंने ऐसी कोई बीबी दुनिया में अब तक नहीं सुना, ना कोई तारीख अब तक पढ़ा है कि जिसका शौहर इंतकाल कर जाए और उसके शौहर को लोग कफन दे करके जनाजे पे लेटा दे और उसकी बीबी भी उसी में आके लेट जाए और कह दे कि लोगों, जहां मेरे शौहर को तुम दफन करने जाते हो वहीं पर मुझे भी दफन कर देना, इसलिए कि हम इससे अलग नहीं रह सकते हैं, मुझे भी उसी में दफन करना। ऐसी बीबी मैंने ना दुनिया में देखा है, ना इसकी कोई तारीख मैंने पढ़ा है अब तक।
تو میرے دوستو جس بیوی کی محبت میں, جس شوہر کی محبت میں میری ماں بہنوں, اور جس بچوں کی محبت میں آپ اپنی آخرت کو خراب کر رہے ہیں, یہ آپ کا رشتہ کب تک ہے؟ دیکھ لیا اپنا رشتہ آپ دیکھ لیے. جیسے ہی آنکھ بند ہوگی ساری رشتہ ختم ہو جائے گی, اب کوئی کام آنے والا نہیں ہے. اب قبر میں جو جائیں گے آپ کا عمل آپ کے ساتھ ہوگا, آپ کا جو کرتوت ہے وہ ساتھ میں ہوگا. اگر اچھا عمل ہوگا تو ایک نورانی شکل کے ایک نورانی شکل بن کر کے آپ کے قبر میں ظاہر ہوں گے اور کہیں گے اے انسان مبارک ہو, میں تمہارا وہی اچھا عمل ہوں جو آج تمہیں قبر میں بچانے کے لیے آ گیا ہوں. اور آپ کا اگر برا عمل ہے, گندا عمل ہے, یہی عمل قبر کی دنیا میں ایک سیاہ کالا کلوٹا رنگ کا انسان بن کے قبر میں کھڑا ہوگا اور کہے گا میں تیرا وہی عمل ہوں جو تم نے دنیا میں برائی کیا تھا, دیکھ آج تیرے ساتھ کیا حشر ہوگا. قبر پکار اٹھے گی, اے آنے والا شخص مجھ میں جو آیا ہے تو کیا تم اس کی تیاری کر کے آئے ہو؟ کیا تمہیں نہیں معلوم تھا مجھ پر آ کر کے چلتا تھا, مجھے مانتا نہیں تھا, میرے ساتھ بدسلوکی کیا ہو؟ اب بتاؤ یا حکومت کس کی ہے یا طاقت کس کی چلنے والی ہے؟ قبر چیخ چیخ کے کہے گی اس مردے سے, اس میت سے کہ آنے والا شخص اگر عمل اچھا کر کے آئے ہو تو بروز قیامت جو تم میرے گود سے نکلو گے تو اپنا خوش حالی زندگی بنا کے نکلو گے اور خوش ہو کے نکلو گے, اور اگر عمل ٹھیک نہیں ہے تو میں تیرے ساتھ وہ سلوک کرنے والی ہوں کہ بروز قیامت جب تم میرے گود سے نکلو گے تو تم سے زیادہ رونے والا کوئی شخص نہیں ہوگا, روتے ہوئے نکلو گے. یہ قبر کہے گی. اور پھر وہاں قبر جو ہے اس طرح کی بات کرے گی کہ اے آنے والا کیا سلوک کر کے آیا, کیا تمہیں معلوم نہیں تھا اڑوس پڑوس کے میت جو اس قبر میں دفن ہے ان کی روحیں کہے گی اے شخص کیا تمہیں نہیں معلوم تھا, تم ہی تو مجھے یہاں لے کر کے آیا تھا, اپنے کاندھے پہ اٹھا کے لایا تھا, مجھے غسل تم نے دلایا تھا. کون کہے گا؟ جو لوگ پہلے انتقال کیا آپ سے اور قبر کی دنیا میں جا کے دفن ہو گئے, ان کی روحیں کہے گی اے لوگوں تم اب آئے ہو, کیا تمہیں نہیں معلوم تھا جب میں انتقال کیا تھا, میں جب مر گیا تھا تو غسل دلانے والا تو تم ہی ہو, کفن دینے والا تم ہی ہو, جنازے پہ کاندھا دینے والا تم ہی ہو, جنازے کی نماز ادا کرنے والا تم ہی ہو, اور قبر میں لٹانے والا بھی تم ہو, اور مٹی چڑھانے والا بھی تم ہی ہو. کیا تم کو اس سے عبرت نہیں ملا, سبق حاصل نہیں کیا کہ ایک دن تمہیں بھی یہاں آنا ہے؟ اتنا بڑا مجرم بن کے آ گئے ہو, اتنا بڑا پاپی بن کر کے آ گئے ہو, تو لو اب دیکھو قبر تیرے ساتھ کیا سلوک کرتی ہے. وہاں میت بھی اگل بگل پڑوس کے میت آپ سے کہنے لگے گی. تو اس لیے میرے دوستو وہاں کی تیاری کیجئے جہاں ہمیشہ ہمیشہ رہنا ہے. پھر وہاں قبر میں جب آپ آسانی سے پاس ہو جائیں گے تا قیامت تک قبر کی زندگی گزار لیں گے, میدان محشر میں حضور کی شفاعت کے بعد جنت میں داخل ہوں گے, پھر ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی مل جائے گی میرے دوستو. اس لیے تیاری وہاں کیجئے کہ اللہ کا فضل ہو کہ ہم سب وہاں پر جنت میں جائیں. اور میرے دوستو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے مولا کہ نسیم صاحب کی والدہ کو جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے, اور ساتھ ساتھ ہم سب میں جن کے والدین اس دنیا میں نہیں ہے, چاہے ماں ہو یا باپ ہو اس دنیا میں نہیں ہے, مولا ان کو بھی جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے, ان کو بھی قبر میں عذاب سے محفوظ عطا فرما, قبر میں تا حد نظر ان کے قبر کو کشادہ عطا فرما. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں قبر میں لہرائیں گے تا حشر چشم نور کے, جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی. ختم کیا جائے چلیے صلاۃ و سلام پڑھ لیا جائے, پھر انشاءاللہ کبھی بات ہوگی.